क्या आप लोग यकीन करेंगे, ये सिंपल होम डेकोर हमने धागों की मदद से बुना है एक सिंपल सी टेक्निक के साथ। और साथ ही हम जार्स का, स्पून्स का और रॉक का यूज़ करके आपके साथ बहुत ही शानदार किस्म के आइडियाज़ शेयर करने वाले हैं जो यकीनन आपके दिल को भी छू जाएंगे। बस आपको ये सामने खाली सा लाइक का बटन नज़र आ रहा है ना, इसको प्रेस करें, इसमें रंग भर जाएंगे और आपके कोई पैसे भी नहीं लगेंगे। तो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं जी आप सब लोग? मैं आप लोगों के लिए लेके आती रहती हूँ बजट फ्रेंडली DIY होम डेकोर आइडियाज़, फैब्रिक का यूज़ करके, चीज़ों को रीयूज़ करके, रिसाइकिल करके आप लोगों के साथ नए लुक शेयर करती हूँ। आप लोग मुझे बताएं, आप लोगों को DIY अच्छे लगते हैं या फैब्रिक का रीयूज़ अच्छा लगता है? मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। और आप लोग क्या बनाना ज़्यादा पसंद करते हैं? इस DIY को भी देख लें। मैंने यहाँ पे कार्डबोर्ड का पीस लिया, बस इसको मैंने 1-1 इंच का मार्जिन छोड़ते हुए कट लगा दिए और 2 स्ट्रैप सी कार्डबोर्ड की काट के इसकी नीचे वाले हिस्से में लगा दिए। अच्छा, मैंने इसको उल्टा बुनना शुरू कर दिया था। ये वाली आपने साइड सीधी रखनी है, फिर हमें स्टिक गुजारना आसान हो जाएगी। तो बस मैंने एक स्टिक ले ली थी, मेरे पास चॉपस्टिक थी, कोई भी स्टिक पतली सी होनी चाहिए। बस उसके पीछे आपने धागा लपेट देना है और एक रस्सी छोड़ के, यानी एक धागा छोड़ के एक उठाना है, एक छोड़ के एक उठाना है। पहले आप इस तरह कर देंगे। अब जो धागा आपने छोड़ा होगा यानी दबाया होगा, अब उसको उठाना है। इसी तरह जो दबाए हुए धागे हैं अब वो उठाएंगे। फिर अगली दफ़ा भी आपने बिल्कुल इसी तरह से उठाते जाना है, दबाते जाना है, एक छोड़ के एक उठाना है। इससे होगा ये कि ये बुनते जाएगा इस तरह से, जिस तरह से हम बुनाई करते हैं, कोई स्वेटर बुनते हैं, बिल्कुल उसी तरह से ये भी बुनता जाएगा। अच्छा, आप चाहें इसको बड़ा बना सकते हैं, जितना आपके पास फ्री टाइम हो उस हिसाब से आप टीवी देखते हुए, मोबाइल यूज़ करते हुए, या अपनी बच्चियों को आप कुछ क्रिएटिविटी में इन्वॉल्व करना चाहें तो बच्चियों के हाथ में दे दें, उनको बता दें, एक ही दफ़ा में समझा दें कि किस तरह से आपने एक धागा दबाना है, एक उठाना है। आप उनको बता देंगी तो बहुत जल्दी से समझ आ जाएगा। बच्चे भी बहुत मज़े से इसको बना लेंगे, क्योंकि छुट्टियों में बच्चे बहुत बोर होते हैं। उनको अगर किसी न किसी क्रिएटिव काम में इन्वॉल्व कर लिया जाए तो उनकी बोरियत भी दूर हो जाती है और बच्चियाँ कुछ सीख भी जाती हैं। यहाँ पर जी हमने जितना बुनना था उतना बुन लिया, पीछे से मैंने धागे काट लिए और बड़ी एहतियात से इनको निकाल लिया। अब 2-2 धागों को उठा के मैं कुछ लगा दूंगी ताकि ये धागे निकले ना। अब मैंने सिर्फ आइडिया शेयर करना था, तो मेरे पास ये एज अ कोस्टर बन गया, टी कोस्टर, कूजी सा। सर्दियों में तो कूजी चीज़ें बहुत अच्छी लगती हैं, गर्मियों में तो ऐसी चीज़ों को हाथ लगाने को भी दिल नहीं करता। लेकिन इस तरह के होम डेकोर वॉल हैंगिंग बहुत अच्छी लगती हैं। ऊपर आप लकड़ी बांध दें, नीचे आप जितना लंबा करना चाहें इसको कर सकते हैं। यकीन करें इतना हसीन लगता है, आप देख ही सकते हैं। अब जी ये रॉक पड़े थे, मेरे बच्चे कहते हैं कि मम्मा आप रोज़ कुछ ना कुछ पेंट करके बनाती रहती हैं, DIY शेयर करती रहती हैं, प्लीज़ इन रॉक्स को भी पेंट कर दें। ये भी हमारे आसपास जो है वो कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा था, उन बजरियों में से इनको कहीं से मिल गए तो ये उठा के ले आए। तो बस फिर मैंने कहा चले, ये देखें मेरे माशाल्लाह से ये स्नेक प्लांट ग्रो कर रहे हैं, छोटे उनके बच्चे निकल आए हैं। अब मुझे समझ नहीं आ रही थी, एक का तो मुझे पता था क्या बनाना है, दूसरे का मैंने ज़रा सर्च किया, कुछ सोचा, फिर खैर इसकी शक्ल ही ऐसी थी, इतना मोटा था, जो मैंने बच्चों को खुश करने के लिए इसको पेंट कर दिया। लेकिन इस तरह के रॉक आप पेंट करके, अगर आप गार्डनिंग के शौकीन हैं तो आप वहाँ पे भी रख सकते हैं। एक्रेलिक पेंट ज़्यादा महंगे नहीं आते, आपको स्टेशनरी की दुकान से मिल जाते हैं। हाँ, जब हम कोई चीज़ पेंट करके रखते हैं उनके ऊपर वार्निश अप्लाई करना लाजमी हो जाता है, क्योंकि ये हम गार्डन में यूज़ करेंगे तो ऊपर पानी भी गिरेगा, तो ताकि इसके रंग जल्दी उतरे ना, इसीलिए हम इसको वार्निश भी अप्लाई करेंगे। लेकिन अगर आपके पास वार्निश ना हो तो आप ग्लू लेके, सिंपल ग्लू, लिक्विड ग्लू लेके उसमें पानी मिक्स करके भी इसके ऊपर अप्लाई कर सकते हैं, इससे इसके कलर लॉक हो जाएंगे। बस जी हमने आधा रेड पेंट कर दिया, आगे इसका मुंह ब्लैक बना दिया और ऊपर इसकी आंखें बना दी और बस इसमें इसके डेले लगा दिए ब्लैक कलर के। तो कुछ इस तरह से इसकी शेप निकल के आ गई है। ये लेडी बग बन गई है, येलो कलर में, रेड कलर में, ग्रीन कलर में, जो भी आपको कलर पसंद हो, अवेलेबल हों, वो आप यूज़ करते हुए इस तरह के आइटम्स बना सकते हैं। फिर वही बात कि बच्चों को छुट्टियां हैं,
بچوں کو بھی اس طرح کے کاموں میں انوالو کریں، وہ بھی بہت خوش ہو جاتے ہیں، کچھ نیا بنتا دیکھ کے ان کو بھی پریکٹس ہوتی ہے، آئیڈیاز ملتے ہیں، اور بچوں کے بھی دماغ بہت چلتے ہیں، بوریت میں ان کے دماغ زیادہ کام کرتے ہیں۔ تو یہاں پر ہم نے جی جو بڑا والا پتھر تھا اس کو میں نے گرین کلر کر دیا ہے۔ اب مجھے ابھی تک کچھ نہیں سمجھ آ رہی تھی، میرے جو پینٹ کے برشز ہیں نا وہ بہت رف ہو چکے ہیں، ان کے سطح ناز ہو چکا ہے۔ یہ میں نے 99 روپیز کے لیے تھے، یعنی 100 روپے کے 6 برشز تھے، اور میں نے بڑا اچھے سے عرصے سے ان کو استعمال کر رہی ہوں، لیکن اب ان کے خستہ حال ہو گئے تھے۔ تو اگر ان کی حالت اچھی ہوتی تو میں شاید کچھ اور پینٹ کرتی، جو کہ میں نے سوچا ہوا تھا وہ نہیں کر سکی۔ پھر دوبارہ جب میرے برشز آ جائیں گے میں سوچوں نہیں بلکہ اس کو کروں گی۔ میں نے یہ کیکٹس بنانے کی کوشش کی تھی، پتہ نہیں اس کا نام کیکٹس ہے کہ کیا ہے۔ چلیں جی، اگر آپ کے پاس اس طرح کے چمچ ہیں پلاسٹک کے تو یہ والا آئیڈیا بھی بنا سکتے ہیں اپنے کچن میں۔ یہ آپ کے پاس 2 چمچ ہیں، 3 چمچ ہیں، ان کا سیٹ بنا لیں، اوپر نیچے کر کے آپ کچن میں کہیں پہ بھی لگا سکتے ہیں۔ تو میں نے کیا کیا، چمچ کے اوپر گلو لگا دی ہے، گلو کے اوپر ہم یہ چنے کی دال لگا دیں گے، ثابت چنے لگا سکتے ہیں، کالے چنے لگا سکتے ہیں، کوئی اور 2-3 دالیں، مونگ مسور کی دال 2-3 چمچ ہیں، تو کچھ اس طرح سے کر کے آپ لگا سکتے ہیں۔ تو میں نے بہت اچھے سے اس کو چپکا دیا ہے۔ اب میں ہلا کے دیکھ رہی تھی یہ نہیں گر رہی تھی، تو بس میں نے پھر اس کو یہ جوٹ ہے نا، یہ استھیٹکنس لے کے آنے کے لیے ہے، اس کو استھیٹک بنانے کے لیے میں نے جوٹ لگا دی، تھوڑی سی ٹینی ایک ہری بھری سی لگا کے۔ اب ہم اس کو کچھ لکھ دیں گے۔ میرے پاس یہ گولڈن کلر کا مارکر تھا، میں اس کے اوپر کچن لکھ دوں گی، کچھ بھی لکھ سکتے ہیں۔ یہ لکھنے سے ایک پیارا سا ایک جان آ گئی، پڑھنے سے لفظ کی شناخت ہوتی ہے، ایک چیز کی شناخت ہو جاتی ہے، جب کسی چیز کو نام ملتا ہے نا اس کی شناخت ہو جاتی ہے۔ تو بس یہ میں نے یہاں پہ ہینگ کر دیا، کچھ اسپیچولا ٹائپ بھی آپ لکھ سکتے ہیں۔ تو بس ابھی گرمی بہت زیادہ ہو گئی تھی، تو بچوں کا بھی کھانے کا ٹائم ہو گیا تھا، میں نے ساتھ میں جلدی سے فٹافٹ سے ملک شیک بنایا بچوں کے لیے مینگو کا۔ آج کل ذرا ٹیٹ قسم کی گرمی ہے، پچھلے دنوں بہاولپور میں بارش ہوئی تھی، موسم 1-2 دن بہتر رہا، لیکن آج پھر سے وہی حال تھا۔ تو ابھی جب میں وائس اوور کر رہی ہوں، پنکھا بند ہے، روم بند ہے، تو میرے پسینے سے برے حال ہیں۔ ابھی بھی آپ لوگوں نے ابھی تک لائک نہیں کیا تو پلیز لائک کریں اور کمنٹ کر کے بتائیں آپ کس سٹی سے دیکھ رہے ہیں، کیسی جی آندھیاں روز آ رہی ہیں یا بارش ہو رہی ہے، مجھے لازمی کمنٹس میں بتائیے گا۔ تو اب ہم چلتے ہیں جی، ساتھ میں نے چاول بھی چڑھا دیے تھے۔ میں نے کہا میں اگلا آئیڈیا بناتے بناتے نا ساتھ میں کیونکہ میں کچن میں ہی کام کر رہی ہوتی ہوں تو میں کھانا بھی ساتھ میں بنا رہی ہوتی ہوں، یہ DIY بھی ساتھ میں بنا رہی ہوتی ہوں، کیونکہ بچے نہیں رکتے، ان کو جو بھی ہے ان کو پتہ بھی ہے ماں کام کر رہی ہے، لیکن ان کو تو اپنے ٹائم پہ کھانا چاہیے ہی ہوتا ہے۔ بیچ میں قاری صاحب آ جاتے ہیں، بیچ میں بچوں نے ٹیوشنس بھی جانا ہوتا ہے، تو ساتھ ساتھ کھانا بھی بن رہا ہوتا ہے۔ خیر، اب ہم اپنے اگلے آئیڈیا کی طرف آ جاتے ہیں۔ اگلا آئیڈیا ہمارا چھوٹا سا ہے، یہ آئیڈیا کافی وائرل بھی تھا، چلی الگ ہوتی ہے وائرل آئیڈیاز کو فالو کرنے کی، لیکن یہ پچھلے دنوں میں نے ایک کمنٹ بھی پڑھا تھا میرے چینل پہ کہ ہمیں جار کے ساتھ کوئی لیمپ بنانا سکھا دیں، تو میں اسی کے لیے یہ آئیڈیا شیئر کر رہی ہوں۔ مجھے تو اتنا خاص پسند نہیں آیا، ہر وائرل آئیڈیا جو ہے وہ اتنا مزے کا بنتا نہیں ہے، کوئی بہت اچھے بن جاتے ہیں، لیکن دیکھتے ہیں کیسا لگتا ہے۔ یہ میرے پاس کوئی جیم کا جار بھی نہیں تھا، یہ میں نے جیم کے جاروں کو پہلے ہی پینٹ کیا ہوا تھا، تو میں نے کہا چلے اس سے ہی گزارا کرتے ہیں۔ بٹر پیپر لے لیا، بٹر پیپر نہ ہو کوئی سا بھی پیپر آپ لے کے فالو کرنا چاہیں تو کر لیجئے گا۔ یہاں پہ ہم نے کچھ اس طرح سے لپیٹا ہے، گلو لگا دی ہے سائڈ پہ کر کے، اور کیونکہ پیپر زیادہ بڑا ہے، درمیان میں جہاں کہیں جوڑ آ رہا ہے وہاں پہ بھی ہم لگا دیں گے تاکہ یہ اچھے سے چپک جائے۔ اور بس کچھ اس طرح سے ہم نے چنٹیں سی ڈال دینی ہیں اور اندر چھوٹی سی ایک کینڈل چلا کے رکھ دینی ہے، تو یہ DIY لیمپ بن جائے گا۔ دیکھنے کو تو بس ٹھیک ہی تھا، آپ لوگ بتائیں کیسا لگ رہا ہے؟ مجھے تو بس سو لگا، اتنا کوئی اچھا نہیں لگا، تو کیونکہ ایک تو یہ بلیک کلر اوپر نیچے ہوا تھا، اچھے سے لائٹ بھی نہیں نکل رہی تھی اس کی۔ تو بس جی یہی تھے ہمارے آج کے آئیڈیاز، امید ہے جی آپ لوگوں کو بھی پسند آئے ہوں گے۔ کون سا آئیڈیا آپ لوگوں کو پسند آیا ہے؟ آپ لوگ فیبرک کا یوز کرنا پسند کرتے ہیں DIY کرنے کے لیے، یا چیزوں کو ریسائیکل کرنا پسند کرتے ہیں؟ ساتھ میں ہمارا پلاؤ بھی مزیدار قسم کا بن گیا تھا، تو میں بچوں کو دیتی ہوں کھانا، مجھے دیجیے اجازت۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔